You are selected Prime Minister. तड़ियाँ देते हैं और धमकियाँ देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा. You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है. जंग अभी जारी है. अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान. ये बात किसी पाकिस्तानी से पोशीदा नहीं है कि उन्हें कोरोना की कोई परवाह नहीं है. पाकिस्तान की आबादी की एक बहुत कसीर आबादी को कोरोना से वो लाबलद है. उसने किसी किस्म की एहतियाती तदाबीर इख्तियार ना करने का फ़ैसला किया है. ये रविश हम पहले दिन से देख रहे हैं और आज भी देख रहे हैं, मगर इसकी कीमत चुकानी थी और हम अब इसकी कीमत चुका रहे हैं. पाकिस्तान भर में कोरोना फैल रहा है और उस कोरोना को जिसको हम कहते थे कि काबू में है, अब काबू से बाहर होता दिख रहा है. पाकिस्तान के बड़े शहर सबसे ज़्यादा मुतासर हैं. कराची और लाहौर उनमें भी सबसे ज़्यादा मुतासर हैं. कराची और लाहौर में हमने देखा लोगों ने कतई परवाह नहीं की और ये सूरत हाल लाहौर में तो इंतहाई ख़राब देखने में आई है, क्योंकि लाहौर में पहले दिन से हमने देखा कि बाज़ारों में उस तरह की कोई क़यूद नहीं थी और लोगों ने भी ज़रा भी परवाह नहीं की. यकीनन वही हुआ जो होना था, जिसके बाद अब हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि लाहौर के 9 इलाक़ों को बंद किया जाए, स्मार्ट लॉकडाउन किया जाए. और इस सिलसिले में कल रात 12 बजे से 15 रोज़ के लिए लाहौर के 5 बड़े इलाक़ों में स्मार्ट लॉकडाउन किया जाएगा, उनको बंद किया जाएगा. अवामी सतह पर इस फैसले की पजीराई हो रही है. वो लोग जो कि इसकी संगीनी को जानते हैं वो समझ रहे हैं कि हुकूमत ने सही फ़ैसला किया है. इसके साथ ही हुकूमत का फ़ैसला बरकरार है कि कारोबार को बंद नहीं किया जाएगा और मईशत को बंद नहीं किया जाएगा, सनतें चलती रहेंगी. मगर अच्छा किया कि लाहौर में ये रास्त कार्रवाई की हुकूमत ने. इसके बारे में आपको बताते हैं सपोर्ट में. पंजाब और ख़ास तौर पर लाहौर में कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर दूर दूर तक अमल होता दिखाई नहीं दिया. आवाम ने किसी किस्म के SOPs पर अमल दरामद नहीं किया. बिलाखिर हुकूमत को लाहौर के 9 इलाकों को सील ही करना पड़ा, जिनमें शादरा, शादबाग, हरबंसपुरा के इलाके, गुलबा के कुछ इलाके, नश्तर टाउन, अल्लामा इकबाल टाउन में कुछ सोसाइटीज़, वॉल्ड सिटी और मजंग के कुछ इलाके शामिल हैं. इस वक्त पाकिस्तान में मरीजों की कुल तादाद 1,45,000 के करीब है, जिनमें सबसे ज़्यादा 54,138 केसेस पंजाब में हैं. सबसे ज़्यादा 1,031 अमवात भी पंजाब ही में रिपोर्ट हुई हैं. पिछले 24 घंटों में मुल्क भर में होने वाली 97 अमवात में से पंजाब में 62 अमवात हुई. लाहौर इस वक्त पंजाब में कोरोना वायरस का एपी सेंटर बना हुआ है. सिर्फ लाहौर में इस वक्त 26,500 के करीब कोरोना के केसेस मौजूद हैं और 380 अमवात हो चुकी हैं. सिर्फ कल के दिन ही 950 के करीब केसेस और 50 अमवात रिपोर्ट हुई. लाहौर के अलावा पिंडी में केसेस की तादाद 4,000, फैसलाबाद में 3,500 और मुल्तान में 3,000 से तजावुज़ कर चुकी हैं. यकीनन बहुत ही सीरियस सिचुएशन है और उस पर बात करते हैं. एक बार फिर हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद, हुकूमत पंजाब में हेल्थ मिनिस्टर हैं. डॉक्टर साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया. बताइएगा कि आज आपको और हुकूमत को और चीफ मिनिस्टर को, आप लोगों को सबको अफसोस तो नहीं हो रहा था कि हमने इस किस्म का लॉकडाउन शुरू से नाफिज नहीं किया और लोगों ने ज़ाहिर है कि इस पस मंज़र में लोगों ने ना एहतियात करनी थी ना उन्होंने की और आज हमें ये लॉकडाउन करने का फ़ैसला करना पड़ा? मेरा ख्याल है कामरान साहब, ये इतना मुश्किल फ़ैसला था और मैं जिस वक़्त परसों प्राइम मिनिस्टर साहब आए और हमने उनके साथ रखी और मैं उनकी तकलीफ़ का एहसास कर रही थी कि एक ऐसा शख्स जिसने ही वांट्स कि हम मुल्क भी चलाएं और उसकी कोई मईशत का पहिया भी चलाएं और एक तरफ वबा जो है वो उसके हालात इस तरह हैं और लोग एहतियात नहीं कर रहे. दीज आर वेरी डिफ़िकल्ट डिसीजंस. और लेकिन उन्होंने यही कहा कि साइंटिफिकली आई थिंक वी नीड टू सी कि जिन एरियाज़ के अंदर ज़्यादा हालात ख़राब होंगे तो वील हैव टू क्लोज देम डाउन अगर लोग नहीं बात सुनेंगे. हमारी असद कोशिश ये थी कि किसी तरीके से लोग समझें कि आपकी
روزمرہ کا کام، آپ کی روزی کمانے کی سہولت ہم نے آپ کو دی. اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ اپنے سارے خاندان کو لے کے گھروں سے باہر نکل جائیں. عید اس وقت کون سی ایسی خوشیوں والی عید تھی جب آپ کو پتہ ہے کہ پورے ملک میں وبا پھیلی ہوئی ہے، لیکن آپ کے سامنے ہیں لوگوں نے بالکل کسی قسم کا احتیاط اور پرہیز نہیں کی. تنقید علیحدہ ہوتی ہے، یہ ایک اتنا بڑا المیہ بن گیا ہمارے لیے، لیکن فائنلی وی ہیڈ ٹو ٹیک اے ڈیسیجن ناٹ بیکاز آف اینی تھنگ ایلس. مقصد یہ ہے کہ اب وائرل ٹرانسمیشن جو ہے اس کے اندر ہمیں کوئی نہ کوئی بریک لانا پڑے گا، اور وائرل ٹرانسمیشن کے اندر جن ایریاز کے اندر ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا سب سے کہ زیادہ کنسنٹریشن یہ کچھ ایریاز جو ہیں، یہ شادرہ، شاد باغ اور ہربنس پورہ، گلبرگ کے کچھ علاقے، نشتر روڈ، علامہ اقبال ٹاؤن اور مزنگ وغیرہ کے کچھ علاقے بند کیے. کیا ہم اس سے یہ اسیوم کریں کہ جو باقی علاقے ہیں لاہور میں وہاں سچویشن انڈر کنٹرول ہے؟ جی بالکل اسی طرح کیسز تو پورے لاہور میں ہیں، لیکن اگر کنسنٹریشن زیادہ ہو جائے کہیں جگہ کی تو پھر اس کی پھیلاؤ بھی زیادہ ہو جائے گا. اب فار ایگزامپل آئی کوٹ این ایگزامپل کہ جی جوہر ٹاؤن میں ایک ایریا کے اندر اف یو گوٹ 325 اور 340 کیسز تو پھر تو کوئی بہت ہی پریشانی والی بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہر دوسرے تیسرے گھر کے اندر انفیکشن ہے، تو دے آر چانسز از گوئنگ ٹو اسپریڈ. تو جہاں کم ہے وی آر گوئنگ ٹو کیپ دوز ایریاز اوپن، اور جہاں زیادہ وہاں سختی سے بند کر دیا جائے گا. دے ول بی نو مارکیٹس اوپن دیر، اس کے اندر ریٹیل شاپس بھی ساری بند ہوں گی. ہاں اسینشل آئٹمز جو ہیں کھانے پینے کی چیزیں، اور جس طرح آپ کو پتہ ہے شروع کے لاک ڈاؤن کے اندر دوائیوں کا سلسلہ، تندور بندور، جو تاکہ جو وہ فوڈ سپلائی کا ہے اس کا مسئلہ نہ ہو، وہ ساری نیچرلی کھلی رہنے دیں گے. لیکن آپ دیکھیں نا کہ کتنا مشکل کام ہے یہ. ڈاکٹر صاحبہ کل 900 کیسز نئے رپورٹ ہوئے، 50 اموات ہوئی. کیا ہم کہہ سکتے ہیں یہ لاہور کے لیے نیا نارمل ہے؟ میرا خیال ہے پچھلے 2-3 دن سے حالات ایسے ہی چل رہے تھے، اور ہمیں ہر طریقے سے اپنی کیپیسٹی بھی بڑھانے in the last 3-4 days we tried to increase our capacity also. بلکہ ساری رات اور سارے دن ہمارے عملے جو ہیں وہ کام کر کے نئے ایونٹس وغیرہ لگا رہے تھے. ابھی بھی we still have 30 to 40% capacity ہے، لیکن یہ بڑھتا چلا گیا اس طریقے سے. تو آپ کتنی کیپیسٹی بڑھا سکتے ہیں؟ اینڈ آف دا ڈے ہاؤ مچ کین یو انکریز یور کیپیسٹی؟ ایک لمٹ اور لیول تک ہی بڑھ سکتا ہے. اور یہ اب 5 مہینے آپ کی اپنی جو حکومت پنجاب کی ماڈلنگ ہے ڈاکٹر صاحبہ، وہ کیا کہہ رہی ہے؟ وہ نیشنل نمبرز تو کل اسد عمر صاحب نے شیئر کیا، آئی تھنک وہ ڈسپیوٹڈ ہیں، لیکن آپ کی اپنی پروجیکشنز فار دا نیکسٹ فیو ڈیز کیا ہے؟ آپ 1000 کی ویسینٹی پر ڈے کیسز رپورٹ ہوں گے، اور ٹیسٹنگ کی کیپیسٹی آپ کی کتنی بڑھ رہی ہے؟ کتنا آپ کا کیا تھریش ہولڈ ہے؟ دیکھیں جی اب تقریباً 10,000 اور an average between 9,500 to 10,000 ٹیسٹ ہم ریگولرلی کرنے. کہ جب آپ ٹیسٹ کرتے ہیں تو نیچرلی، کیونکہ اگر ابھی 25% انفیکٹیوٹی ریٹ آیا ہوا ہے ہمارا، تو یو ول گوئنگ گیٹ 25 پیشنٹ ان ایوری 100 پیپل دیٹ یو ٹیسٹ. تو نیچرلی تعداد جو ہے وہ بڑھے گی ضرور. لیکن اہم چیز یہ ہے کہ there will be a lot of people that we will not be able to test because وہ کسی سمپٹم کے بغیر ہوں گے. تو ہماری پروجیکشنز جو ہیں وہ شو تو یہی کرتی ہیں کہ نمبر آف کیسز بڑھیں گے. اللہ کرے میں غلط ثابت ہوں، جس طرح پچھلی دفعہ میں نے کہا تھا کہ probably by first week of June we'll go up to about 100,000. But alhamdulillah we didn't go up to 100,000. We are still at 54,000 in June, 15th of June. Hopefully ہمیں یہ لگتا ہے کہ نمبر آف کیسز آر گوئنگ ٹو گو ٹو سم تھنگ لائک 200,000 in the next 1 month, a little more than that. وجہ یہ ہے کہ جو ٹیسٹنگ کیپیسٹی اسی کے اوپر بیسڈ ہوگا نا کیسز which are going to be identified. اور ہم نے ٹیسٹنگ کیپیسٹی مزید اپنی بڑھانی ہے. we are going to go up to about 15,000 tests a day. بڑھیں گے ضرور کیسز، اس کے بارے میں بالکل کہیں بھی انکاری نہیں کرتی. لیکن ایک جو چیز پازیٹیو ہے، ابھی بھی میں اس کو پازیٹیو تو اٹ از سم تھنگ وچ آئی لائک ٹو کال پازیٹیو، وہ یہ کہ ہمارا فرٹیلیٹی ریٹ ابھی بھی، میں کسی طریقے سے بھی وی آر سم ہاؤ دی ادر، مجھے کوئی پتہ نہیں کیا وجہ ہے اس کی، کاش کہ ہمیں پتہ چل جائے. ہماری باقی ملکوں کے مقابلے میں ہمارا فرٹیلیٹی ریٹ ابھی بھی اللہ کی مہربانی ہے. خاص تو ڈاکٹر صاحب وہ تو ہمارا نیشنل ریٹ بھی کم ہے نا، ہمارا نیشنل بھی فرٹیلیٹی ریٹ جو ہے
परसेंटेज पॉइंट्स तो वो अल्लाह का शुक्र है कि वो फिर भी ज़ाहिर है कि बिल्कुल बेकाबू नहीं है। जी बिल्कुल, यही मैं कह रही हूँ ना कामरान साहब कि ये अल्लाह का कोई ख़ास मेहरबानी है, क्योंकि व्हेन आई कंपेयर इट टू आवर नेक्स्ट डोर नेबर्स, वहाँ आपको तो थिंग्स आर स्पायरलिंग आउट ऑफ कंट्रोल नाउ दे। अब अहम चीज़ ये है कि लोगों को ये बात समझने की ज़रूरत है कि दिस वायरस इज़ हेयर टू स्टे, ये आ गई है, इसने कहीं जाना नहीं है कुछ अरसे के लिए, जब तक कोई ऐसी वैक्सीन ना आई जिससे हमारे से जान छूटेगी, तब तक ये है। अब देखें कितनी सख्ती की गई थी चाइना के अंदर, और उसके बावजूद आज 80-90 केसेस आज बीजिंग में निकल आया। जी हाँ, ये फरमाइएगा कि अभी आपने थोड़ी देर पहले कहा था कि अभी भी आपके पास लाहौर में कैपेसिटी है 30-40% कैपेसिटी अभी भी अवेलेबल है, आप कंप्लीटली ओवरवेल्म्ड नहीं हो गए हैं, लाहौर के अस्पतालों की पूरी कैपेसिटी इस्तेमाल नहीं हुई है और लोग सीरियस पेशेंट जाएं तो उनको स्पेस मिलेगी, इसको थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए। अच्छा, इस वक्त अगर मैं आपको बताऊं कि हमारी जो बेड पोजीशन ख़ास तौर पे लाहौर का, क्योंकि लाहौर में वबा सबसे ज़्यादा है, एक तो पेशेंट्स हुआ माइल्ड, एक तो हम इनकरेज कर रहे हैं पेशेंट्स को खुदा के लिए सांस की तकलीफ तो घर में ना बैठिए, आप अस्पताल आइए। जब माइल्ड पेशेंट्स जिनको अगर आप उनकी ऑक्सीजन सेचुरेशन अगर मेंटेन हो रही है तो दवाइयाँ देने से वो बेहतर होना शुरू, वो हमारे पास 1300 इस वक्त द टोटल नंबर ऑफ बेड्स दैट वी हैव बिटवीन द पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर वर 2419, उसमें से हमारे पास 1390 बेड अभी भी हैं। अगर मैं हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स की बात करूं तो पब्लिक सेक्टर की 495 और प्राइवेट सेक्टर की 195, टोटल 690 में से इस वक्त हमारे पास टोटल 220 अभी वेकेंट हैं। दीज आर दोज वेयर यू वो प्रेशर ऑक्सीजन के साथ आप उनको बाय पैप और उस पर मेनटेन करते हैं। फिर अगर हम ICUs विद वेंट की बात करें तो इस वक्त बिटवीन द पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर शहर में ऑक्सीजन अवेलेबिलिटी का क्या मसला है? बहुत बड़ी डिमांड है ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन सिलेंडर्स, और फिर जाहिर है कि उस लिहाज से कैपेसिटी कितनी है, क्योंकि बाज़ लोग घर में ऑक्सीमीटर के साथ वो कर रहे हैं और नर्स रख ली है कि अगर कहीं ज़रूरत पड़े, सेचुरेशन कम हो तो लोग अपने घरों में भी इंतज़ाम कर रहे हैं, तो वो क्या कैपेसिटी कैसी है ऑक्सीजन सिलेंडर्स की लाहौर में? मेरा ख्याल है इस वक्त अभी तक तो वी आर जस्ट होल्डिंग आज, लेकिन मुझे लगता है जो आपने फरमाया है दिस इज़ समथिंग जिस पे हमने ऑलरेडी इस चीज़ को फ्लैग कर दिया है। ऑक्सीजन की वैसे कोई कमी नहीं होनी चाहिए, इट्स अ ह्यूज इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट और हमारे पास एम्पल सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन है। हमारी वो जो सप्लाई लाइन है ना, दैट हैज़ टू बी मेंटेन्ड। ये मैं आपको बता रही हूँ कि प्रोडक्शन वाइज वी शुड नॉट हैव एनी प्रॉब्लम एट ऑल, बट द सप्लाई लाइन हैज़ टू बी मेंटेन। और वो वाली बात है, लोग बेचारे घबरा के परेशान होकर ऑक्सीजन सिलेंडर घरों में रख रहे हैं। जो हम होर्डिंग की हमारी प्रॉब्लम है ना, ये हमें बहुत परेशान करती है। अगर आप दवाई का नाम ले लें तो दवाइयाँ ख़रीद के घर में रख लेंगे, अगर टीका भाई दिस इज़ अ लाइफ सेविंग ड्रग और अभी इट इज़ ओनली क्या कहते हैं ऑन अ ट्रायल, तो लाखों रुपए लेके वो कर लेंगे। यानी एक आखिरी बात में ये ज़रूर, मुझे आज इतनी तकलीफ़ हुई when I heard somebody saying कि उन्होंने 5 लाख रुपए का प्लाज्मा लिया। पहले तो सबसे बड़ी ये बात है कि जिसको अल्लाह ताला ने शफा दे दी इस मूजी बीमारी से, बजाय अपना प्लाज्मा सदका जारिया समझ के दे देते, उन्होंने बेचना शुरू कर दिया। हम बतौर कौम कब समझेंगे ये सारी चीज़ें? थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद हमारे साथ थी और बहुत ही तकलीफ दे बात है जो आखिर में डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कही कि शफा याब लोग जो कि प्लाज्मा दे के अपने 2 प्लाज्मे से 2 आदमियों की जान बचा सकते हैं, कुछ ऐसे अनासर हैं कि वो अपना प्लाज्मा बेच रहे हैं और लाहौर में आज किसी ने 5 लाख रुपए तलब किए अपने प्लाज्मा देने के लिए। क्या हो गया हमारी कौम को? कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे लाहौर पाकिस्तान में वबा यकीनन काबू में नहीं है, हमारे पड़ोस में भारत में बेकाबू हो चुकी है, अमवात भी और मरीज़ों की तादाद भी, और यही कैफियत जनूबी एशिया के दूसरे बांग्लादेश की भी है। भारत और बांग्लादेश का जायज़ा लेंगे, हम जाएंगे ढाका और नई दिल्ली एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। पाकिस्तान में कोरोना काबू से बाहर हो रहा है, हमारे पड़ोस में भारत में काबू से बाहर हो गया है। भारत में रोज़ाना नया रिकॉर्ड बन रहा है, रोज़ाना नया पुराना रिकॉर्ड टूट जाता है, जैसे कि पाकिस्तान में भी हो रहा है। भारत में कल 12,000 नए केसेस सामने आए हैं और इस हवाले से भारत इस वक्त दुनिया में चौथा
मुतासरा तरीन मुल्क बन चुका है। वहाँ तकरीबन 1,33,000 केसेस हो चुके हैं और वहाँ पर भी भारत में भी ज़्यादा ज़ोर जो है वो भारत के बड़े शहरों में और ख़ास तौर पे मुंबई और दिल्ली में है। मुंबई में और दिल्ली में इस वक्त सूरत हाल यकीनन वही है जो कि होनी चाहिए। लोगों की जगह नहीं है, सीरियस मरीजों के लिए बहुत ही सीरियस सिचुएशन है जो कि इन बड़े शहरों में देखने में आ रही है। दूसरी जानिब जनूबी एशिया के तीसरे बड़े मुल्क बांग्लादेश की सूरत हाल में भी तेज़ी से ख़राबी आई है। वहाँ पे कोरोना के मरीज़ों की तादाद अब 90,000 से बढ़ चुकी है और पिछले एक हफ्ते से रोज़ाना एवरेज 3,000 नए केसेस सामने आ रहे हैं और वो सूरत हाल वहाँ के माहिरीन कहते हैं कि संगीन से संगीन तर होती जा रही है। पाकिस्तान के अलावा जनूबी एशिया के दोनों बड़े मुल्कों भारत में और बांग्लादेश में क्या सूरत हाल है आपको दिखाते हैं। 1 अरब से ज़ायद आबादी वाले भारत में कोरोना के केसेस में तेज़ी से इजाफा देखा जा रहा है। सिर्फ कल के रोज़ भारत में 12,000 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मजमूई तादाद 3,33,000 से तजावुज़ कर चुकी है, जिसके बाद भारत दुनिया भर में अमेरिका, ब्राज़ील और रूस के बाद सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क बन गया है। भारत में कोरोना से अभी तक 9,500 से ज़ायद अफराद हलाक भी हो चुके हैं। रियासत महाराष्ट्र जो कोरोना से मुल्क में सबसे ज़्यादा मुतासर है, वहाँ कोरोना मरीज़ों की कुल तादाद 1,10,000 से तजावुज़ कर चुकी है। 3,950 अफराद अब तक अपनी जान से हाथ भी धो चुके हैं। मुंबई में अभी तक 58,500 से ज़ायद अफराद मुतासर हैं और 2,000 से ज़ायद हलाकतें हो चुकी हैं। दिल्ली में 42,000 के करीब केसेस हैं और 1,327 अमवात हो चुकी हैं। गुजरात में 23,000 केसेस सामने आ चुके हैं और 1,500 हलाकतें रिपोर्ट हो चुकी हैं। मुंबई और दिल्ली के अस्पतालों में मरीजों की जगह बाकी नहीं बची है। पिछले एक हफ्ते में भारत में औसतन 9,550 केसेस रोज़ाना सामने आ रहे हैं और हर रोज़ 992 मरीज़ मौत का शिकार हो रहे हैं। दूसरी जानिब बांग्लादेश में भी कोरोना वायरस अपना असर दिखा रहा है। अभी तक केसेस की तादाद 90,619 हो चुकी है और 1,200 अमवात। सिर्फ कल के रोज़ 3,100 नए केसेस सामने आए और पिछले एक हफ्ते में 22,115 केसेस रिकॉर्ड हुए, यानी यौमिया 3,160 केसेस। बांग्लादेश में पिछले एक हफ्ते में 280 अमवात भी रिपोर्ट हुई, यानी 40 अफराद रोज़ाना इंतकाल कर गए। सबसे ज़्यादा मुतासरा शहर ढाका है, जहां अब तक 23,000 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। इंडिया और बांग्लादेश दोनों की सूरत हाल हम आपको बताएं इस रिपोर्ट में। वहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे और पहले जाएंगे मुंबई, जहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट रुचित्रा काजरिया। थैंक यू सो मच रुचित्रा जी। बताइएगा कि पाकिस्तान में हमने देखा है कि जो स्प्रेड हुआ है उसकी एक बड़ी वजह यह है कि जो पब्लिक है, ख़ास तौर पे बड़े शहरों में आवाम जो है वो बिल्कुल केयर नहीं कर रही जो SOPs होनी चाहिए, मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और ये वो, और शायद ये वजह है कि यहाँ पर भी सिचुएशन एक्सप्लोसिव नज़र आ रही है। इंडिया में आपको क्या वजह ज़्यादा नज़र आ रही है जो स्प्रेड हो रहा है? सलाम पाकिस्तान, सलाम भारत का सलाम। हम ये कहना चाहते हैं कि देखिए बड़ी दर्दनाक और खतरनाक बात है कि इंडिया अब चौथे नंबर पे आ गई है वर्स्ट अफेक्टेड नेशन की लिस्ट में। तो बहुत ही शर्मनाक बात है, बहुत ही। बट आपने जैसे कहा, पूछा कि ये क्यों हो रहा है, तो मेरा ये मानना है कि जिस तरीके से लॉकडाउन खुलते गए शहरों में और जैसे मंदिर मस्जिद खुलते गए, आप देखेंगे कि लिकर शॉप, दारू के ठेके खोल दिए गए, तो वहाँ सोशल डिस्टेंसिंग नाम की चीज होना पॉसिबल नहीं है। अब मॉल्स खोल दिए गए हैं, हालांकि सिनेमा हॉल्स नहीं खोले गए हैं लेकिन मॉल्स खोल दिए गए हैं और आप देखोगे कि वहाँ पर इंडियों की जोड़ियाँ पहुँच चुकी है क्योंकि पार्क खोल दिए गए हैं। यहाँ पर काफी पार्क खोल दिए गए हैं और वहाँ पर भी लोग आ पहुँचते हैं। तो एक होता है कि गवर्नमेंट आपको बोल रही है कि देखिए हम आपको रिस्पॉन्सिबल समझते हैं और हम आपको थोड़ी बहुत छूट दे रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोग डिप्रेशन के भी शिकार होते जा रहे हैं। तो इस समय जरूरत है कि आप अपनी अकल दिखाए, आप अपना कॉमन सेंस करें और आप ये समझे कि सरकार ने लॉकडाउन खोली है और आपको अपनी अकल से काम। मगर रुचित्रा जी ये बताइएगा कि ये जो रिलैक्सेशंस अभी आपने गिनी, ये जो आपने बताया कि जो इंडिया में जो रिलैक्स किया है लॉकडाउन, ये रीसेंट बात है, पिछले 1-2 हफ्ते के अंदर की बात है, लेकिन नंबर्स तो मुसलसल बढ़ ही रहे हैं। जब लॉकडाउन था उसके दौरान क्यों नंबर्स इतने बढ़े?
लॉक डाउन जो था उसके दौरान इसलिए बढ़ रहे थे क्योंकि आपको ये भी समझना पड़ेगा कि ये जो वायरस है इसका एक अपना एवोल्यूशनरी इंटेलिजेंस है। आप इसको नहीं रोक सकते हो। आज लॉकडाउन करके हमारी सरकार ने जो था अपना हेल्थ केयर को बूस्ट अप किया था कि जब लॉकडाउन खुलेगा, क्योंकि ये तो खुलना पड़ता क्योंकि हमारी इकोनॉमी पूरी बर्बाद हो चुकी है। बेरोजगारी जो एनीवे चरम सीमा पे थी और भी बढ़ गई। माइग्रेंट लेबर्स के किस्से तो अब हर जगह ही बातें हो रही है कि उस सिचुएशन को हमारी सरकार ने कहीं पर ढील दी थी और वो बहुत अच्छी तरीके से संभाला नहीं गया था। यही रियलिटी है। तो आज इन सब चीजों को लेकर के जब लॉकडाउन था भी तो माइग्रेंट लेबर चल करके एक शहर से दूसरे शहर जा रहे थे ना, तो वो तो बढ़ती क्योंकि वहां पर आप सोशल डिस्टेंसिंग कैसे मेंटेन करेंगे। ये एक बात है। दूसरी बात ये भी है कि जो सोशल डिस्टेंसिंग है, ये क्वारंटाइन है, ये चीजें जो है ये प्रिविलेज क्लासेस के लिए है। अगर आप इसकी एवोल्यूशनरी इंटेलिजेंस पे जाएंगे तो ये जो चीजें हैं ये मासेस के लिए नहीं है। आपको समझना पड़ेगा कि आज पाकिस्तान हो, चाहे भारत हो, चाहे बांग्लादेश हो, वहाँ पर एक बहुत बड़ी संख्या जो है उनके पास घर नहीं है, वो सड़कों पे रहते हैं, फुटपाथ पे रहते हैं। आप कैसे मान लेंगे कि वो सोशल डिस्टेंसिंग कर पाएंगे? इसकी कोई तैयारी नहीं की गई है। वो एक 100 स्क्वायर फीट की जगह पर 300-400 लोग रहते हैं, एक के ऊपर एक लाशों के जैसे रहते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं कैपिटल क्लास की तरह रहते हैं, गाय बकरियों की तरह रहते हैं। तो कैसे आप करेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया रुचित्रा कजरिया मुंबई से हमें भारत की सूरत हाल बता रहे थे। बांग्लादेश की भी सूरत हाल ख़राब हुई है। साउथ एशिया का एक और इम्पॉर्टेंट मुल्क, 90,000 केसेस रोज़ाना, 3,000 केसेस आ रहे हैं। सलीम रज़ा हमारे साथ ढाका से मौजूद। सलीम रज़ा साहब बहुत शुक्रिया। बताइएगा कि क्या वजह है कि ये जो अब तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है कोरोना बांग्लादेश में, वो कहाँ हो रहा है? बांग्लादेश में भी शहरों में ये ज़्यादा है, ढाका, चिटगांव वगैरह, नोआखाली वगैरह में? कमर साहब, अभी 2 महीना बांग्लादेश लॉकडाउन था। ये जो यार बास, ट्रेन, शॉपिंग मॉल सब बंद थे। क्यों? यहाँ पे पहली जो 8 मार्च बांग्लादेश में पहली बार कोरोना सस्पेक्ट किए हैं। IDCR जो कोरोना जो रिसर्च करते हैं यहाँ बांग्लादेश में, तो IDCR फर्स्ट ये ऐलान किया है 8 मार्च में, जो पहला बांग्लादेश में एक कोरोना डिजीज वाला जो बंदा इटाली से आया, उनके साथ ये कोरोना डिजीज मिला है, COVID-19। तो फिर ये बंदा ढाका सिटी के बाहर, ढाका सिटी के पास एक जिला है, इसका नाम है नारायणगंज, वो डिस्ट्रिक्ट में ये रहता है। तो ये जो अभी इसी वक्त जो हालात है नारायणगंज की, पूरा नारायणगंज अभी वो डिस्ट्रिक्ट अभी भी लॉकडाउन है। कोई अंदर नहीं जा सकते, कोई बाहर नहीं आ रहे। वो डिस्ट्रिक्ट अभी पूरा ही लॉकडाउन। और उसके से उस बंदा के तरफ से और जो लोग उसके पास आया, ये सभी लोग COVID-19 कोरोना वायरस में इफेक्टेड हुआ है। और अभी इस वक्त ढाका का क्या हाल है? ढाका का क्या हाल है? ढाका में तो 30,000 जो सस्पेक्ट है, तो 30,000 जो बंदा भी इफेक्टेड है, इसको IDCR जो कोरोना वायरस की जो ट्रीटमेंट चल रही है यहाँ पे, उसमें ट्रीटमेंट चल रहा हुआ। इस तरह 6 अस्पताल है बांग्लादेश में जहाँ पर ये COVID-19 पेशेंट को रख देगी। और अभी हालात बहुत शुक्रिया। सलीम रज़ा हमारे साथ ढाका से मौजूद थे। रुचित्रा कजरिया ने हमें मुंबई से भारत की सूरत हाल बताई। अब लेते हैं कमर्शियल ब्रेक। इस दौरान न्यूज़ हेडलाइन देखें, इसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आएंगे। दुनिया भर में कोरोना मुतासिरीन के हौलनाक अंदाजे सामने आ रहे हैं। कोरोना के ख़त्म होने या कम होने के आसार दूर दूर तक नज़र नहीं आते। चोटी के साइंसदान भी नहीं कहते। कोई अंदाज़ा नहीं है कि कोरोना का जोर कब टूटेगा, यानी कि कोरोना के संग जीना सीखना होगा और कोरोना के संग ही फ़िलहाल रहना ही होगा। पाकिस्तान की सूरत हाल भी यकीनन तेज़ी से ख़राब हो रही है। पिछले 24 घंटों में 5200 नए केसेस सामने आए और इसी दौरान 97 अमवात भी हुई हैं।
اس طرح سے اب پاکستان میں 1,44,000 کورونا کیسز ہو چکے ہیں اور 2729 اموات پاکستان میں ہو چکی ہیں۔ اب تک پاکستان کا انفیکشن ریٹ 16% ہے اور اموات کا ریٹ جو ہے وہ 1.8% ہے، جو دنیا میں کم ترین سطح ہے، اور یقیناً یہ تھوڑی سے حوصلے کی بات ہے۔ کل پاکستان میں کل شب کے بعد سے ایک سنسنی دوڑ گئی جب NCOC کے سربراہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے اپنے اندازے قوم کے ساتھ شیئر کیے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک اور امپورٹنٹ فیکٹ بتایا، وہ یہ کہ پاکستان میں ایک ماہ میں 242% اموات میں اضافہ ہوا ہے، یعنی کہ جو اموات ہو رہی تھی اس میں پچھلے ایک ماہ میں 242 گنا یا 242% اضافہ ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک اور سنسنی خیز اندازہ شیئر کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ جولائی کے خاتمے تک پاکستان میں کرونا مریضوں کی تعداد 12 لاکھ ہو جائے گی، اور اس نے پورے ملک میں سنسنی دوڑا دی۔ اگر جس طریقے سے اس وقت صورتحال جا رہی ہے، اگر اس میں کوئی تبدیلی نہ کی گئی تو ہمارے جو ماہرین ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جب تک جون کے آخر تک ہم پہنچیں گے اس تعداد میں تقریباً 2 گنا کا اضافہ ہو چکا ہوگا، یعنی یہ تقریباً 3 لاکھ تک بھی پہنچ سکتی ہے تعداد ان لوگوں کی جو کورونا کا ٹیسٹ ہونے کے بعد پازیٹیو کیس آئے، جن کو کورونا کا مرض ہوا۔ جولائی کے آخر تک یہی نمبر، جہاں جو اس وقت تعداد جو ہے تقریباً 1.5 لاکھ کیسز کی ہے، وہ بڑھ کر جولائی کے آخر تک 10 سے 12 لاکھ کے درمیان پہنچ سکتی ہے۔ تو یعنی جہاں آج ہم کھڑے میں جون کے وسط میں کھڑے میں، اس سے تقریباً 2 گنا اضافہ جون کے آخر تک، اور جہاں آج ہیں اس سے تقریباً آپ سمجھ لیں 7 سے 8 گنا کا اضافہ جولائی کے آخر تک۔ یقیناً اسد عمر صاحب نے ماہرین کو کوٹ کر کے کل جو اعداد و شمار پیش کیے، اس سے ایک سنسنی دوڑی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک علیحدہ سے ٹویٹ بھی کی تھی، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں پچھلے ایک ماہ کے دوران اموات میں 242% اضافہ ہوا ہے۔ یقیناً ایک ماہ میں 242% اضافہ ہوا ہے، مگر اسی طرح سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان میں گو کے ٹیسٹ 10 گنا بڑے ہیں پچھلے ایک ماہ کے دوران۔ اس دوران پاکستان کی شرح اموات ماشاءاللہ 1.8% ہی رہی ہے، جو دنیا میں کم ترین شرح ہے۔ اس لحاظ سے یقیناً تشویش کی بات کسی، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ بات بھی اللہ کے فضل و کرم سے ہے کہ ہماری اموات کی شرح نہ صرف قابو میں ہے بلکہ دنیا میں کم ترین سطح پر ہے، اور جس میں یہ پچھلا ایک مہینہ بھی شامل ہے۔ اسی طرح سے جناب اسد عمر نے کہا کہ اس اندازے سے، جس انداز سے اب یہ کورونا کے مریض بڑھ رہے ہیں، جولائی 31 تک یہ پاکستان میں تعداد 10 سے 12 لاکھ تک ہو سکتی ہے۔ ہمارے خیال میں یہ اندازے درست نہیں ہیں، کیونکہ اب پاکستان میں اوسطاً 20 سے 22,000 23,000 ٹیسٹ ہوتے ہیں۔ اگر یہ پاکستان کی کیپیسٹی 30,000 روزانہ بھی ہونے لگے اور یہ 50,000 بھی روزانہ ہونے لگے، اور جو آج کی شرح ہے اس کے لحاظ سے روزانہ پاکستان میں 10,000 کیسز ہونے لگے، تو اگلے 45 دن میں مزید 4.5 لاکھ کیسز ہو سکتے ہیں، اور اگر آج کے 1,50,000 کیسز ہم شامل کر لیں تو یہ 6 لاکھ ہوں گے، وہ کہ 1,50,000 میں سے آدھے کے قریب تو ہمارے ٹریٹ بھی ہو چکے ہیں۔ تو گویا کہ یہ 10-12 لاکھ کی فگر جو ہے جو اسد عمر صاحب نے کل شیئر کی تھی ماہرین کو کوٹ کر کے، وہ بھی درست نہیں ہے۔ یہ بات کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان میں صورتحال سنگین نہیں ہے، پاکستان میں صورتحال یقیناً سنگین ترین ہے۔ اسی لیے آج پاکستان میں حکومت نے کراچی، لاہور، کوئٹہ، پشاور سب جگہوں کے بڑے بڑے شہروں کے 20 شہروں کی فہرست جاری کی، وہاں کے ہاٹ سپاٹس کی فہرست جاری کی، اور پروگرام سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا کہ لاہور میں تو لاک ڈاؤن کرنا پڑا ہے، کئی علاقوں میں کرنا پڑا ہے، اور یہ وہی حکمت عملی ہے جس کا ذکر وزیر اعظم عمران خان نے اپنے قوم سے آخری خطاب میں کیا تھا۔ ایک بہت بڑا ہمارے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے کہ جب تک لوگ اس کی احتیاط نہیں کریں گے تو ہم اپنے جانوں کو خطرے میں ڈالیں گے۔ اب ہمیں سختی کرنی پڑے گی آپ سے۔ ہم لاک ڈاؤن نہیں کریں گے، لیکن ہم ایک سلیکٹیو لاک ڈاؤن کریں گے۔ ہم پہلے ہاٹ سپاٹس کو ٹریس کریں گے اور ان ایریاز کو بند کریں گے۔ ان کے لیے ہم نے اب پوری اپنی، کیونکہ ہماری ایڈمنسٹریشن اور ہماری جو پولیس اور ایڈمنسٹریشن اتنا بڑا بوجھ نہیں لے سکتی، اب والنٹیئرز کے ذریعے ہم پوری کمپلائنس یعنی ISOPs کے اوپر کون چل رہا ہے کون نہیں چل رہا وہ ہمیں آگاہ کریں گے، اس کے بعد ایڈمنسٹریشن ایکشن لے گی۔ لیکن اب ہم نے سختی کرنی ہے کیونکہ اس کا پھیلاؤ روکنا ہے۔ ابھی بھی ہم روک سکتے ہیں اگر ابھی بھی ہم اس کے اوپر سارے مل کے ہم بھی سختی کریں، آپ بھی تھوڑی سمجھیں کہ یہ ہم سب اپنے لیے مشکلیں پیدا کر رہے ہیں۔
اس سلسلے میں پاکستان کے جو اعداد و شمار جو اسد عمر صاحب نے دیے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جولائی کے آخر تک پاکستان اپنی پیک پہ پہنچے گا۔ دنیا میں اس سلسلے میں کیا ہو رہا ہے، اور امریکہ کے چوٹی کے سائنسدانوں نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے اور بہت زور سے کہا ہے کہ کرونا سے پیچھا چھوٹنے والا نہیں ہے جب تک 60 سے 70% آبادی کو کرونا نہیں ہو جاتا یا کہ اس کی حتمی ویکسین سامنے نہیں آ جاتی۔ پاکستان کی اور عالمی صورتحال آپ کو بتاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں اب تک 8,97,000 سے زائد مشتبہ افراد کے کرونا ٹیسٹ ہوئے ہیں اور 1,44,478 مریضوں میں کرونا کی تشخیص ہوئی ہے، جبکہ 2,729 اموات ہوئی ہیں، یعنی اب تک مجموعی طور پر انفیکشن ریٹ 16% اور شرح اموات 1.9% ہے۔ پچھلے ایک مہینے کے دوران پاکستان میں کرونا کے ٹیسٹ مریضوں کی تعداد کے نئے ریکارڈ بنے اور یومیہ اموات کی بلند ترین شرح بھی سامنے آئیں۔ 14 مئی سے 14 جون تک پاکستان میں 5,53,200 ٹیسٹ ہوئے، 1,07,260 نئے مریضوں کا اضافہ ہوا اور 1,926 اموات ہوئیں، یعنی پچھلے خطرناک ترین مہینے میں انفیکشن ریٹ اور شرح اموات 1.8% رہی۔ اسی طرح اگر آئندہ 1.5 ماہ میں روزانہ 50,000 ٹیسٹ ہوں اور 20% انفیکشن ریٹ کے اعتبار سے خدا نخواستہ روزانہ 10,000 نئے کیسز کا اضافہ ہو تو بھی 4.5 لاکھ نئے مریض اور 1.5 لاکھ موجودہ کیسز کے ساتھ پاکستان میں خدا نخواستہ 6 لاکھ کرونا کیسز ہوں گے، جو وفاقی وزیر اسد عمر کے خدشات سے آدھے ہیں۔ اعداد و شمار میں کمی بیشی اپنی جگہ، پر حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں یہ سوچ سرایت کر چکی ہے کہ کورونا جلد پیچھا چھوڑنے والا نہیں ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ویکسین بننے تک امریکہ کی 70% آبادی کورونا کی لپیٹ میں آ سکتی ہے۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہرڈ امیونٹی کے نظریے پر عمل کیا جائے، یعنی مدافعت بڑھائی جائے۔ امریکہ کے چوٹی کے سائنسدان ڈاکٹر مائیکل آسٹر ہوم کا دعویٰ ہے کہ کورونا امریکہ کی 60 سے 70% آبادی کو روک لگائے بغیر سکون سے نہیں بیٹھے گا۔ What we have to understand is that about 5% of the U.S. population has been infected to date with this virus, some locations slightly higher. This virus is not going to rest until it gets to about 60 or 70%. When I say rest, I mean just slow down. So one way or another, we're going to see a lot of additional cases out there. Do we think reopening is going to increase cases? It sure should. But we have examples of states where it hasn't. So I think this is where, again, we have to be very humble and say this is a very serious challenge. But we don't really know what is actually making the virus move like it is right now in some states and not in others. یعنی فی الحال کورونا سے جان چھوٹنے والی نہیں۔ عالمی اداروں، سائنسدانوں اور فارماسیوٹیکل کمپنیوں کی دن رات کی کوششوں کے باوجود کورونا ویکسین ابھی مختلف تجرباتی مراحل میں ہے اور کافی عرصے تک نہیں آ سکتی۔ اب لازم ہے کہ ہمیں معمول کے بجائے کورونا کلچر کی طرز زندگی اپنانی ہوگی۔ اس وائرس کے سنگ جینا سیکھنا ہوگا، ہاتھوں کو بار بار دھونا ہوگا، بھیڑ سے بچنا ہوگا، ماسک کو لباس کا حصہ بنانا ہوگا اور احتیاط کے ساتھ کاروبار زندگی گزارنا ہوگا۔ اس موضوع پہ بات کرتے ہیں، سنسنی خیز باتیں ہیں۔ 60 سے 70% آبادی کو نہیں لگتا کرونا تو اس سے پیچھا نہیں چھوٹے گا، یا یہ کہ کوئی ویکسین آ جائے۔ ایک بار پھر ہم امریکہ جائیں گے، جہاں پہ کنیکٹیکٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں انفیکشس ڈیزیز کے امریکہ کے ممتاز ماہر اور جو ڈائریکٹر ہیں ییل انسٹیٹیوٹ آف گلوبل ہیلتھ میں ڈاکٹر سعد عمر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے بھی دیکھا ہوگا ڈاکٹر مائیکل ٹی آسٹر ہوم اور آج نیو یارک ٹائمز نے کہا ہے کہ ایکسپرٹ سب کہتے ہیں کہ ہرڈ امیونٹی جو ہے وہی اب اس سے پیچھا چھڑائے گی۔ 60-70% لوگوں کو ہو جائے گا تو پیچھا چھوٹے گا، یا اس کے دوران کوئی بڑی مؤثر ویکسین آ جائے تو پھر سے پیچھا چھوٹے گا، ورنہ یہ کہیں نہیں جا رہا۔ میں یہ واضح کر سکوں اگر میں اس بات کو، تو یہ ایک فارمولا ہے، اس بات کے اوپر اس سے کیلکولیٹ کیا جاتا ہے کہ کتنے لوگوں کو ایوریج یہ ایک شخص یہ انفیکشن دیتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کے سامنے ہم بالکل بے بس ہیں، کیونکہ کافی ملکوں نے اس چیز کو کنٹرول کیا ہے 60-70% سے بہت پہلے۔ تو یہ تھیوریٹیکل لمٹ ہے اگر آپ بالکل کچھ نہ کریں، یہ 60-70% کی، لیکن ملکوں نے، اور ہر نہ صرف امیر ملکوں نے بلکہ ترقی پذیر ملکوں نے بھی اس چیز کو کنٹرول کیا ہے کافی، اگر آپ نے پبلک ہیلتھ انٹرونشنز کو آزمایا ہے اور ان کو امپلیمنٹ کیا۔
تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ بڑا اس وقت یہ بڑا ایک معروف طریقہ ہے، پوری دنیا مجبور ہوئی ہے کیونکہ اکانومی نے مجبور کر دیا ہے، بڑی بڑی جو قوتیں عالمی قوتیں معیشت کی، چاہے امریکہ ہو چاہے برطانیہ ہو، ایون ہمارے پڑوس میں بھارت میں بھی، کہ وہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے، تو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں، مگر یہ کہ شاید عوام کی پارٹیسپیشن، ماسک، سوشل ڈسٹنسنگ وغیرہ نہیں ہو رہی، لیکن اگر یہ عوام ماسک پہننے لگے، سوشل ڈسٹنسنگ کرنے لگے، ہاتھ دھونے لگے، بھیڑ سے اجتناب کرے، تو یہ قابو میں آ سکتا ہے نا؟ جی دیکھیں، پوری طرح نہیں قابو میں آئے گا، تو اس کی ایکسپیکٹیشنز ریئلسٹک ہونی چاہیے، لیکن اس سے ریڈیوس کافی ہوگا. تو جو فل لاک ڈاؤن ہے وہ لانگ ٹرم سولوشن نہیں ہے، اس کے اندر ان چیزوں کی تیاری کرنی چاہیے تھی. اب اگر نہیں ہوئی ہے تو آگے جاتے ہوئے، فار ایگزامپل آپ عوام سے یہ حکومت یہ توقع کہ وہ ہاتھ بھی دھوئے گی، ماسک بھی پہنے گی، پر ہمارے پاس نیشنل کمیونیکیشن کیمپین کہاں ہے کہ جہاں پہ دیکھیں ویکسین کے لیے اور چیزوں کے لیے نیشنل کمیونیکیشن کیمپین ہوتی ہے. اگر اتنا بڑا معاملہ ہے، اگر آپ عوام کے بیہیویئر پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں تو پھر اس چیز پہ بھی فوکس ہونا چاہیے. اگر ماسک اتنے امپورٹنٹ ہیں تو ماسک کی ڈسٹریبیوشن بھی ہونی چاہیے. تو یہ جو چیزیں ہیں کہ انفارچونیٹلی صرف کہنے سے کافی نہیں ہوتا، اس کے لیے پبلک ہیلتھ انٹرونشن کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ بھی اگر آپ نے اس طرف، اگر حکومت نے اس ڈائریکشن میں جانا ہے جو ڈاکٹر صاحب آپ کی نگاہ ہے پوری گلوبل پکچر پہ، جو لوگ ٹریٹ ہو رہے ہیں یا اے سمپٹومیٹک ہیں اور جو کہ یا مائلڈ سمپٹمز ہیں، یا یہ کہ تھوڑے سے زیادہ سمپٹمز ہیں لیکن جو ٹھیک ہو رہے ہیں، یہ کتنی پرسنٹیج ہے اس وقت گلوبلی ہماری جو کہ اس سے گزر رہی ہے؟ جی دیکھیں، یہ عالمی ایسٹیمیٹ اس وقت موجود نہیں ہے، لیکن کافی زیادہ اچھے ہائی کوالٹی ایسٹیمیٹ سامنے آ رہے ہیں کافی ملکوں سے. تو یہ جو چیز آ رہی ہے کہ کتنے فیصد لوگوں میں اینٹی باڈیز ہیں جو اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ ان کو انفیکشن ہو چکا ہے، وہ 5 سے 7% ہو رہی ہے ایون ان ملکوں میں ملکی سطح پر جہاں پہ کافی زیادہ انفیکشن ہو چکا ہے. فار ایگزامپل اسپین میں، پورچوگل وغیرہ میں، پرتگال اور اسپین میں جہاں پہ کافی زیادہ انفیکشن ہو چکا ہے، جب سے ہائیسٹ ایسٹیمیٹ جو ہے نیو یارک کے کچھ ڈاکٹر صاحب یہ بھی فرما دیجیے گا، ڈاکٹر صاحب یہ بھی فرما دیجیے گا کہ جو ہرڈ امیونٹی کی بات ہو رہی ہے، جو امریکہ میں بھی لوگوں نے کہی ہے، کیا یہ مسئلے کا حل تو نہیں ہے نا؟ یہ بھی ثابت ہو گئی یہ بات. جی بالکل، یہ میں نے پہلے بھی اس پروگرام میں عرض کیا تھا کہ یہ اس سے اس تک پہنچنے تک اتنی اموات ہوتی ہیں کہ وہ ایک سسٹینیبل اسٹریٹجی نہیں ہے کہ آپ صرف انفیکشن کو ریمپٹ جانے دیں، کیونکہ جن ملکوں میں جس طرح فرانس، اٹلی وغیرہ میں جتنا زیادہ انفیکشن کیا ہے، اس کے باوجود 5-7% سے زیادہ لوگوں میں صرف بنیادی اینٹی باڈیز ہیں. اس کے بعد ایک اور سٹیج ہوتی ہے کیونکہ ہمیں نہیں پتا اس وقت، اس پہ میں بھی ریسرچ کر رہا ہوں کہ کس لیول آف اینٹی باڈی سے آپ کو ایکچوئل پروٹیکشن ہے اور حفاظت ملتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر سعد عمر ہمارے ساتھ موجود. اب اس موضوع پہ بات کرتے ہیں. حکومت پاکستان بالآخر لاک ڈاؤن کرنے پہ مجبور ہوئی ہے اور ہاٹ سپاٹس کو آئیڈینٹیفائی کر کے لاہور میں اس کا بھرپور آغاز کیا گیا ہے. حکومت کی موجودہ حکمت عملی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات جناب شبلی فراز. بہت شکریہ شبلی فراز صاحب. بتائیے گا یعنی کہ حکومت نے دراصل آج تسلیم کر رہی ہے کہ ہمارے پاکستانی جو ہیں اپنے طور پہ کسی صورت میں احتیاط کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے اب حکومت کو لاک ڈاؤن ہی کرنا پڑے گا. اس طرح سے وہ لوگ جو کہتے تھے کہ لاک ڈاؤن کریں، ان کی بات صحیح ثابت ہو رہی ہے؟ نہیں خان صاحب، بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ ہرگز نہیں کہا کہ وہ لاک ڈاؤن کریں گے. انہوں نے یہ کہا کہ ان علاقوں میں جہاں پہ کہ اس کے لوگ آبزرو نہیں کر رہے ہیں، احتیاطی تدابیر نہیں اختیار کر رہے، تو ان لوگوں کو ٹریک اینڈ ٹریس کر کے اور ڈسٹرکٹ جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کے ذریعے ان علاقوں کو، یعنی کہ جو ہاٹ سپاٹس ہیں ان کو جو ہے تو لاک ڈاؤن کیا جائے گا. بیکاز لاک ڈاؤن تو کیا تو متحمل ہم ہو نہیں سکتے ہیں. آپ کراچی میں بیٹھے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ ہماری بزنس کمیونٹی، ہمارا سب کچھ ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے ہیں ٹوٹل لاک ڈاؤن. تو اس کو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوگا، جو کہ بنیادی طور پہ انہی لوگوں پہ ہوگا جو کہ احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کر رہے. تو شبلی صاحب، یہ اب جو آج جو ہم نے ماڈل دیکھا، اب ہم اکراس دا نیشن ہم یہ دیکھیں گے
کل پرسوں آنے والے دنوں میں، اور یہ ایک نیشنل پالیسی ہوگی، اور یقیناً اس کو تو سراہا جا رہا ہے کہ اچھا ہے جس جگہوں پہ نہیں ہو رہا یا جہاں پہ کلسٹر ہے مریضوں کے، ان کو تو بند کیا جائے. تو اب یہ ہم نیشنلی دیکھیں گے، یا ہر صوبوں میں، ہر بڑے شہر میں اس قسم کے لاک ڈاؤنز دیکھیں گے، اسمارٹ لاک ڈاؤنز؟ جی بالکل بالکل، ہم یہی سمجھتے ہیں کہ یہی ایک واحد حل ہے اور ایک پریکٹیکل ایک سلوشن ہے، جس میں کہ ہم جسے کہتے ہیں سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. تو ہم دونوں چیزوں کو لیں، جس طرح کے اور اعداد و شمار آپ کو بتائے گئے ہیں، اسد عمر نے بھی کل دیے تھے، تو اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ اگر ہم نے احتیاط نہ کی تو ہم ان جو فگرز ہیں جو 12 لاکھ کے ہیں اس تک بھی پہنچ سکتے ہیں، اور اگر ہم نے احتیاط کی تو اس سے آدھے سے بھی کم وہ ہو جائیں گے. اس لیے بہت ہی اہم ہے کہ عوام اس کی اہمیت کو سمجھیں. جتنے بھی لوگ ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جو کہ بازاروں میں جاتے ہیں، وہ لوگ جو کہ شبلی صاحب یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ اور آج پرائم منسٹر وغیرہ، کیونکہ کل رات کو جو اسد عمر صاحب نے نمبرز دیے، یقیناً ہمارے قوم کو تھوڑا سا اس میں اس حوالے سے پریشان بھی ہو جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن جو ماہرین کہتے ہیں وہ نمبرز اصل میں سمجھ میں نہیں آتا کہ کیسے ہوگا. اگر ہم 50,000 بھی ٹیسٹ کر لیں، اس میں سے روزانہ 10,000 بھی روزانہ کنفرم ہو جائیں لوگ، تو یہ کل ملا کے 4.5 لاکھ ہی ہوں گے جولائی کے اینڈ میں. یہ 12 لاکھ اور 10 لاکھ کے نمبرز کہاں سے آئیں گے؟ اور 242% اضافہ ہوا ہے ایک مہینے میں اموات میں، اسد عمر صاحب نے کہا، لیکن ہمارا جو اموات کا شرح ہے وہ 1.8% ہے ابھی، جو اللہ کے کرم سے دنیا میں بہتر ہے. یقیناً سنسنی تو کل دوڑی، مگر شاید اتنے برے حالات اللہ کے فضل و کرم سے ابھی نہیں ہیں. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ تو فگر جو ہے تو انہوں نے 30 جون تک دی، اور پھر جو دوسری فگر تھی وہ جولائی کے اینڈ کی دی. اب جو یہ فگرز ہیں یہ بنیادی طور پہ وہ فگرز ہیں جس میں کہ لوگ افیکٹ ہوں گے، یہ خدا نخواستہ کہیں اموات نہیں ہے. تو یہ آپ نے بالکل درست کہا کہ جو شرح اموات ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے کافی کم ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم یہ رسک لے سکیں، بیکاز یہ ایک بہت سیریس وبا ہے، اور ہمیں جو ہے تو اس کی جو ایک ہی بچاؤ ہے وہ یہی ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر کریں، اور جو نہیں کریں گے تو اس میں سختی ہوگی، گورنمنٹ جرمانے بھی لگائے گی، بزنسز کو بھی بند کرے گی. تو یہ سب کی انٹرسٹ میں، اس ملک کی انٹرسٹ میں ہے کہ اکانومی بھی چلتی رہے، اور جو ہے تو اس وبا سے بھی ہم، بیکاز اس وبا کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ یہ کب تک چلے گی، یہی چیز ہے. اور چونکہ اس کا علاج نہیں ہے، اس لیے اس کا علاج وہی ہے جو کہ ہمارے جو بڑے تھے وہ کہتے تھے. کتنی تشویش ہے پرائم منسٹر کو، کتنی تشویش ہے جو کیپیسٹی ہے ہماری خاص طور پہ بڑے شہروں میں، پرائیویٹ ہاسپٹلز میں، اور جو گورنمنٹ کی فیسلٹیز ہیں. کراچی، لاہور سے بار بار یہ خبریں آتی ہیں کہ اوور ویلم ہو رہے ہیں، اور پھر یہ کہ آکسیجن سلنڈرز کی بھی کمی بتائی جا رہی ہے، اور پھر اس سے ریلیٹڈ سٹاف کی بھی کمی ہے. پرائم منسٹر کے اور مرکزی سطح پر اس سلسلے میں کتنی تشویش ہے، اور وہاں پہ کیا اس کی پکچر ہے؟ جی دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ جی تشویش تو ہے، کیونکہ ایک جان بھی چلی جائے تو وہ بھی پریشان کن ہے. لیکن جو ہاسپٹلز کا جہاں تک ایکوپمنٹ کا تعلق ہے، ایکوپمنٹ جو ہے تو اس وقت بھی جو ہے تو اویلیبل ہے. کچھ ایسے ہاسپٹلز ہیں، بڑے شہروں کا یہ مسئلہ ہے، کامن ہے کہ سب لوگ جو ہے تو جو سب سے بڑا اسپتال ہے وہیں پہ جانا چاہتے ہیں، اس لیے وہ جو ہے تو ان کی کیپیسٹی اسٹریچ ہو گئی ہے. لیکن ہم یہی کہیں گے کہ دیکھیں، ہم نے دیکھا کہ امریکہ یا اور یورپ کے ممالک میں ان کی جو ہیلتھ کیئر فیسلٹیز ہیں وہ ہم سے بہت بہتر ہیں، لیکن وہ بھی اس تک کوپ اپ نہیں کر سکیں جتنی کہ تعداد اوور ویلمنگ تھی. تو اس لیے ہم اس پہ تو ہماری کنسرن ضرور ہے کہ یہ اتنی نہ بڑھ جائے کہ جس سے کہ ہم مریض باہر ہوں اور سڑکوں پہ ہوں. اس قسم کی سچویشن میں اللہ نہ کرے کہ ہم آئیں. لیکن یہ سب ہوگا کامران خان صاحب، یہ تب ہی ہوگا جب کہ ہم پوری قوم اس کو بحیثیت قوم ایک چیلنج لیں، اور ہم اس کو جانیں کہ یہ ہم پہ ایک آفت ہے، اور اس میں نہ وہ کوئی کسی پارٹیزن شپ کی بات آتی ہے. یہ ہمارا سب کا سانجھا مسئلہ ہے، اس میں ہمیں سب نے کوآپریٹ کرنا ہے، اور احتیاطی تدابیر از دا اونلی سلوشن. بہت بہت شکریہ جناب شبلی فراز، وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات، ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود تھے. موجودہ کورونا صورتحال میں سندھ پہ بھی نگاہ ڈالتے ہیں، جہاں پر اب تک 53,000
800 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। 831 अमवात सिंध में हुई हैं। हौसला अफजा बात सिंध में यह है कि 25,000 अफराद सिंध में मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो चुके हैं, यानी कि लगभग आधे कोरोना मरीज सिंध में सेहतयाब हुए हैं। और पिछले एक हफ्ते से रोज़ाना सिंध में टेस्ट भी खूब हो रहे हैं। 10,000 से ज़ायद टेस्ट होते हैं और कल 11,197 टेस्ट रिकॉर्ड किए गए। सिंध की ताज़ा तरीन सूरत हाल हमें शेयर करेंगे। एक बार फिर हमें ज्वाइन कर रहे हैं सिंध के वज़ीर तालीम जनाब सईद गनी। बहुत बहुत शुक्रिया सईद गनी साहब। फरमाइएगा कि इस वक्त क्या मजमूई सूरत हाल अगर हम सिंध की बात करें, और इस वक्त ज़ाहिर है कि एक जो कोरोना पहले काबू से बाहर होता नज़र नहीं आ रहा था, मुल्की सतह पर काबू से बाहर हो रहा है, सिंध में क्या सूरत हाल है? अच्छा, वही सूरत हाल है जो आप बता रहे हैं। पूरे मुल्क में जिस तरह से नंबर ऑफ केसेस बढ़ रहे हैं और तशवीशनाक है सूरत हाल। और अभी जो बात शिबली फराज साहब कह रहे थे कि हम उस वक्त से डर रहे हैं जब हमारी जो हेल्थ की फैसिलिटीज़ है वो कम पड़ जाएंगी और खुदा न खासा मरीजों की तादाद ज़्यादा हो जाएगी, फिर हमें मुश्किल होगी। और मैं समझ रहा हूँ कि जिस रफ्तार से नंबर ऑफ केसेस बढ़ते जा रहे हैं, शायद वो वक्त हमें बहुत करीब नज़र आ रहा है। हम इजाफा कर रहे हैं अपनी फैसिलिटीज़ में, लेकिन ज़ाहिर है कि इजाफा उतने बड़े पैमाने पर मुमकिन नहीं है जितने बड़े पैमाने पर डिमांड जो है वो बढ़ती जा रही है। मैं ये कर्ज कर रहा हूँ, आप बार बार इस बात में रिपीट करें, अल्लाह का शुक्र है कि चले परसेंटेज हमारे यहाँ मोर्टलिटी की कम है, लेकिन खासा मैं समझता हूँ कि डेथ की जब बात होती है तो हमें नंबर्स काउंट करने चाहिए। और अगर नंबर्स हमारे यहाँ केसेस के बढ़ते हैं जो 12 लाख लोग कह रहे हैं, आप डिसएग्री कर रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि आज भी जो नंबर हम बता रहे हैं पाकिस्तान में केसेस का, उससे कहीं ज्यादा है। वजह ये है कि हम टेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। पता नहीं कितने लोग टेस्ट के लिए जाते हैं, कितने टेस्ट करा पाते हैं, कितने एसिम्प्टोमेटिक हैं। अच्छा, इसके साथ ही ये बताइएगा कि आज जैसे कि लाहौर में किया गया कि स्पॉट किए गए एरियाज़ और उनको बंद किया गया है, तो आप बताइए कि क्या हम ऐसे एक्शन सिंध में भी देखेंगे, कराची में भी ऐसी असल देखिए, हमने माजी में भी जितने फैसले किए थे, खासतौर पर सिंध हुकूमत ने, कोई फैसला हमने बगैर सोचे समझे या अपनी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं किया था कि किसी चीफ मिनिस्टर साहब ने सोचा हो, मिनिस्टर साहब ने सोचा हो। हमने जो टास्क फोर्स बनाई है उसमें तमाम जो रिलेवेंट लोग हैं वो होते हैं और उनकी राय और मशावरत के बाद हम फैसले करते हैं। अच्छा, ये इनिशियली तो हमने कराची में कुछ यूसीज को किया था, उस पर बहरहाल काफ़ी लेदे हुई हमारे ऊपर, सुप्रीम कोर्ट ने भी काफ़ी पूछा, हालांकि पंजाब भी ये कर रहा था, केपी भी ये कर रहा था, इस्लामाबाद में भी हो रहा था, लेकिन कहीं आवाज़ ही उठी, कराची पे आवाज़ उठी बहुत ज़्यादा। अच्छा, मेरी ज़ाती राय ये है, मैं ये समझता हूँ कि जितनी बड़ी तादाद में केसेस इस वक्त हो गए हैं और ख़ास तौर पे जो बड़े शहर हमारे हैं, कराची उनमें शामिल है, इन हालात में, इस सिचुएशन में ये जो स्मार्ट लॉकडाउन है ये इफेक्टिव नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि आप उसमें हॉट स्पॉट आइडेंटिफाई करते हैं और आप ये कहते हैं कि जी यहाँ पर केसेस बहुत ज़्यादा हैं, इसको हम सील कर देते हैं। तो अगर किसी एक शहर के अंदर इस किस्म के इलाके तो ये आपकी ज़ाती राय तो ज़रूर है सईद गनी साहब, मगर ये इम्पोर्टेंट होगी अगर यही राय चीफ मिनिस्टर की भी है और यही राय हुकूमत सिंध की भी है कि स्मार्ट लॉकडाउन के लिए अब वक्त निकल गया छोटी छोटी जगहों पे। देखा, मैंने अभी आपसे कहा ना कि अगर हम ये करेंगे तो हम फिर मशावरत करेंगे, जो फैसला मशावरत से होगा फिर वो हुकूमत सिंध का फैसला होगा। लेकिन चूंकि मैं इन तमाम मामला में इन्वॉल्व रहा हूँ तो मैं सुनता रहा हूँ बातें, कुछ थोड़ी बहुत समझ भी आ गई है चीज़ों की, तो मैं अपना एक ज़ाती मौक़िफ़ भी रख रहा हूँ। ज़ाहिर है यही मौक़िफ़ में अगर कोई मीटिंग होती है, कैबिनेट की होती है, टास्क फोर्स की होती है, मेरा यही मौक़िफ़ होगा जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि इस वक्त हमारे लिए ये जो स्मार्ट लॉकडाउन है ये इफेक्टिव नहीं हो सकता है। आप एक इलाके को बंद करेंगे, उसको सिक्योर करेंगे कि वहाँ से केसेस बाहर ना निकले, लेकिन शहर में हर इलाके में केसेस जहाँ पर कम है, स्मार्ट लॉकडाउन नहीं करेंगे वहाँ ये स्प्रेड करेगा। फिर आप एक जगह से भागेंगे दूसरी जगह भागेंगे तो ये इतनी आपके पास रिसोर्सेज ही नहीं होंगे कि एक वक्त में एक जगह पे हाथ रखें तो दूसरी जगह रखें तो तीसरी जगह रखें, ये मुश्किलात पैदा करेगा। इस वक्त हम बहुत डिले हो गए हैं, हम ताखीर का शिकार हैं। डैमेज जितना होना था वो हमें हो चुका है, अब मजीद उसके अंदर इजाफा ही हो सकता है, कमी का अल्लाह कोई मौजूदा कर दे, लेकिन लग ये रहा है कि हमें नुकसान की तरफ हम जा रहे हैं। इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहला काम ये है कि वजीर आजम साहब खुद इस पूरे मसले की संगीनी को समझने की कोशिश करें। वजीर आजम साहब का जो मौक़िफ़ आज से 3 महीने पहले था, आज इनका मौक़िफ़ तब्दील हुआ है। अच्छी बात है कि वो लोगों को कह रहे हैं कि एहतियात करो, अब ये फ्लू नहीं है, कल तक वो कह रहे थे कि ये फ्लू है। अब हमें वजीर आजम साहब को अगर पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत के कुछ फैसले अच्छे नहीं लगे और उनके
انہوں نے کاؤنٹر نیریٹو ایک بلڈ کیا. اب میں گزارش ان سے کرنا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو برا بلا کہتے رہیں, ماہرین کو بٹھائیں. اگر ماہرین یہ کہتے ہیں, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کچھ کہتی ہے, تو ان کی جو رائے ہے اس کو مد نظر رکھ کر فیصلے کریں, تو وہ شاید ہمارے لوگوں کے لیے. بہت بہت شکریہ سعید غنی صاحب کہتے ہیں کہ اب یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن, یہ چھوٹی جگہوں کو لاک ڈاؤن کرنے سے مسئلے کا حل نہیں ہوگا. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے. اختتام ہفتہ قومی بجٹ آیا. قومی بجٹ کے حوالے سے اب کاروبار کے مالکان اور معیشت کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ موجودہ صورتحال میں یہ برا بجٹ نہیں ہے, اور اگر کرونا قابو میں آتا ہے تو اس سے ترقی کے اور معاشی ترقی کے نئے راستے کھل سکتے ہیں. وہ کیسے, یہ ماہرین ہمیں بتائیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. جمعے کو کرونا بجٹ کا اعلان ہوا. اچھا بجٹ نہیں تھا تو برا بجٹ بھی نہیں تھا, مگر مجموعی طور پہ ماہرین کہتے ہیں کہ موجودہ صورتحال میں یہ کافی بہتر بجٹ ہے. اس کے ساتھ ہی یہ بھی بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اس دوران پاکستان کو ایک آفت کا سامنا ہے, اور اس کیفیت کے باوجود, اس کرونا کی بدترین وبا کے باوجود, گزشتہ حکومتوں کی طرح کے برعکس موجودہ حکومت نے اس صورتحال کے حوالے سے نہ پہلے کی طرح سے نہ کوئی زلزلہ ٹیکس لگایا, نہ ہی کوئی سیلاب ٹیکس لگایا, اور اسی لیے کوئی کرونا ٹیکس نہیں لگا. حکومتی ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا گیا, حالانکہ 10% کی انفلیشن ہے, مہنگائی ہے, مگر اس کے باوجود حکومت نے اپنا پیٹ کاٹا اور کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا. یہ بھی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے. جو کاروبار کے لوگ تھے ان کی تقریباً 178 تجاویز جو تھیں وہ مانی گئی. اس کے علاوہ پاکستان میں ریٹیل سیلز ٹیکس میں کمی کی گئی 2%. IMF کے پروگرام کے باوجود سیمنٹ سیکٹر کو ان کی ایکسائز ڈیوٹی میں اس میں کوئی ایک شرح کی لحاظ سے کمی کی گئی. مجموعی طور پہ کہ جو کچھ کیا جا سکتا تھا حکومت نے کیا, لیکن کاروباری لیڈرز جو ہوتے ہیں انہوں نے اس کے خلاف خوب آواز بلند کی, اور جمعے سے لے کے وہ ٹیلی ویژن پہ گئے اور اس کے خلاف بات کرتے رہے. اس کیفیت کی بالکل بات نہیں کی جس کیفیت میں یہ بجٹ, اور خاص طور پہ جس کی عکاسی وزیر اعظم عمران خان کرتے رہے تھے. ہمارے سے پوچھیں جب ہم بجٹ بنانے آئے ہیں اس سال کا, تو ہمیں کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. بجٹ بنانے میں کیوں مشکل آئی؟ کیونکہ ہماری ساری آمدنی نیچے چلی گئی. جو ہماری آمدنی اوپر جا رہی تھی, وہ جو ابھی ہمیں مشکلات آ رہی ہیں کہ ہمارے پاس اب کم پیسہ خرچ کرنے کے لیے, ملک کے لیے 22 کروڑ لوگوں کے لیے. کرونا نے پاکستان کی مجموعی قومی پیداوار میں 3000 ارب روپے کا نقصان پہلے کر دیا ہے. پاکستان کے ٹیکس کلیکشن میں 700 سے 800 ارب روپے کی کمی ہو چکی ہے. 3000 ارب روپے ہمیں قرضوں اور سود میں دینے ہیں. اس کے باوجود بزنس لیڈرز کہتے ہیں کہ ہمیں کیا دیا. کرونا وائرس آیا, اس سے ہماری معیشت کو تقریباً 3000 ارب GDP کا نقصان ہوگا. ہماری دکانیں بند ہوئی, ہماری بڑے کارخانے بند ہوئے, ہماری ٹرانسپورٹ بند ہوئی, اور اس کی وجہ سے 700 ارب کی ریونیوز میں نقصان ہمیں سہنا پڑا. اس سال 2900 ارب دینے ہیں, جبکہ حکومت کا جو ٹوٹل ریسورس بجٹ ہے صوبوں کو دینے کے بعد 2000 ارب کے قریب بنتا ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ 2900 ارب قرضوں میں دینے کی بجائے پاکستان کی پبلک پہ خرچ کریں, لیکن اگر ہمیں 3000 ارب دینے ہیں تو قدرتی بات ہے کہ پھر ہمیں کہیں کاٹنا ہوگا. مگر اس کے باوجود ایسا نہیں ہے کہ بجٹ میں کچھ نہیں دیا گیا. معیشت کو آگے بڑھانے کے لیے, کاروبار کو آگے بڑھانے کے لیے, موجودہ ماحول کو بہتر بنانے کے لیے اس کے باوجود بجٹ میں بہت کچھ تھا. کیا تھا ہم آپ کو دکھاتے ہیں. کو ریلیف پہنچانے کے لیے اس بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہ لگایا گیا. حسب روایت آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ بجٹ میں ریلیف نہیں, مگر بجٹ میں کوئی تکلیف بھی نہیں. سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھی نہیں تو کورونا کے ماحول میں کم بھی نہیں ہوئیں. IMF کے دباؤ کے باوجود نئے ٹیکسز نہیں لگائے گئے, بلکہ درآمدی خام مال کی 2000 اشیاء جن میں کیمیکلز, لیدر, ٹیکسٹائل, ربڑ, کھاد میں استعمال ہونے والے خام مال شامل ہے کو کسٹم ڈیوٹی سے استثنا دے دیا گیا ہے. سیمنٹ سریا پاکستان میں تیار ہونے والے موبائل فون, آٹو رکشہ, موٹر سائیکل سمیت کپڑے, جوتے, LED لائٹ, سینیٹری ویئر سستے کر دیے گئے ہیں, جبکہ خریداری کے لیے شناختی کارڈ کی شرط 50,000 سے بڑھا کر 1 لاکھ روپے کر دی گئی ہے. پوائنٹ آف سیل والے دستاویزی ریٹیل سیکٹر کے لیے GST کی شرح 14% سے کم کر کے 12% کر دی گئی ہے. کورونا اور کینسر کی تشخیص کے آلات پر امپورٹ ڈیوٹی معاف کر دی گئی ہے. غریب اور مستحق افراد کے لیے احساس پروگرام کے فنڈز میں 10% اضافہ کیا گیا ہے.
एहसास प्रोग्राम के लिए मुख्तस रकम 187 अरब रुपए से बढ़ाकर 208 अरब रुपए कर दी गई है। टैक्स रिटर्न जमा करवाने वाले वालिदैन के लिए स्कूलों की फीस पर टैक्स की शर्त खत्म कर दी गई है। मकामी इंजीनियरिंग की हौसला अफजाई के लिए लोहे की चादर से बनने वाली पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स के लिए हॉट रोल्ड कॉइल्स पर आयद रेगुलेटरी ड्यूटी को 12.5% से कम करके 6% कर दिया गया है। प्रॉपर्टी की फरोख्त पर कैपिटल गेन टैक्स की मुद्दत को 8 साल से कम करके 4 साल कर दिया गया है, जबकि हर साल कैपिटल गेन टैक्स की मिकदार में 25% कमी भी की जाएगी। बजट के टैक्स महसूलात में अगर कहीं इजाफा देखा गया है तो वो दरामदी सिगरेट, सिगार, एनर्जी ड्रिंक्स और डबल केबिन गाड़ियाँ हैं। पुरतायुश और मुज़र सेहत अशिया की हौसला शिकनी के लिए इम्पोर्टेड सिगरेट और तंबाकू पर ड्यूटी 65 से बढ़ाकर 100% की गई है। नए बजट, कोरोना बजट के प्रॉस्पेक्ट्स और इसके मसाइल पर बात करने के लिए आज हमने पाकिस्तान के 2 बहुत ही मुमताज़ बिजनेस लीडर्स को दावत दी है। पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल पाकिस्तान में कारोबार का, बड़े कारोबार का बहुत ही बड़ा नुमाइंदा फोरम है। पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के CEO जनाब एहसान मलिक हमारे साथ मौजूद हैं और जनाब आरिफ हबीब, जो आरिफ हबीब ग्रुप के चेयरमैन हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। एहसान मलिक साहब, आप बताइएगा, अब क्योंकि ये बजट आ गया है, मगर इस बजट में ये बिल्कुल लाइकली था कि कोरोना का कोई टैक्स लग जाता या कोई नए टैक्सेस लग जाते या ये एग्जिस्टिंग टैक्सेस में कोई बड़ा इजाफा हो जाता। ये सब कुछ हुकूमत नहीं किया, तमाम कंस्ट्रेंट्स के बावजूद। क्या ये एक बहुत पॉजिटिव स्टेप नहीं है और इसको पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल कैसे देखती है और इसमें आपको और क्या चीज़ ऐसी नज़र आती है जो कि शायद इसके बावजूद की जा सकती थी जो नहीं की गई? जी, मैं पहले तो ये कहूँगा कि अगर पाकिस्तान को माली और माशी खुद मुख्तारी हासिल करनी है तो IMF का प्रोग्राम मुकम्मल करना होगा। इसमें कोई हैरानगी की बात नहीं है कि बजट के अंदर IMF का हाथ नजर आता है, लेकिन ये पिछले साल भी था और अगले साल भी रहेगा, बिकॉज IMF का प्रोग्राम 3 साल चलेगा। लेकिन इसके बावजूद जिस तरह आपने कहा कि वज़ीर आज़म ने और डॉक्टर हफीज शेख ने जहां तक हो सकता था गुंजाइश हासिल करने की, निकालने की कोशिश की ताकि बिजनेस को और अवाम को इससे कुछ फायदा हो। तो मैं पहले तो ये कहूँगा कि जी, एक पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल का एक बहुत अहम जो एजेंडा है वो है मेक इन पाकिस्तान। और मेक इन पाकिस्तान जो है वो मुलाजमत को फरोग देने के लिए, वैल्यू एडेड एक्सपोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए और कंपेटिटिव इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पैदा करने के लिए बनाया गया है। और उसके अंदर एक जो बात, जो उसका एक सतून है, वो ये है कि जो इंपोर्ट टैरिफ्स हैं वो रेवेन्यू रेज करने के लिए इस्तेमाल की जाती रही हैं और हमारा कहना है कि वो नहीं करनी चाहिए रेवेन्यू के लिए, और वो इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए इस्तेमाल करनी चाहिए। तो हमें बहुत खुशी है कि इस बजट के अंदर कैस्केडिंग टैरिफ्स लाए जा रहे हैं, जिसमें कि खाम माल और इंटरमीडिएट आइटम्स पे या तो 0 ड्यूटी कर दी गई है या खासी कम कर दी गई है, एडिशनल कस्टम्स ड्यूटी रिमूव की गई है, रेगुलेटरी ड्यूटी को भी कम किया गया है। तकरीबन 2000 आइटम्स ऐसे हैं जिसपे कि कमी और 0 ड्यूटी कर दी गई है। तो उससे खासा असर आएगा, पॉजिटिव असर आएगा कंपेटिटिवनेस की, बिजनेस की कंपेटिटिवनेस पे, और प्राइसेस भी कम होगी। तो ये तो आज ही एक बहुत फंडामेंटल प्रोग्रेस है जिसके लिए हम हमारी बात देते हैं बजट मेकर्स को। इसके अलावा हमारा कहना यह था कि कोरोना की वजह से जो कैश फ्लो के ऊपर बहुत बुरा असर आता है वो आता है विद होल्डिंग टैक्स का और एडवांस टैक्सेस का, और हमारी गुजारिश ये थी कि इसमें कमी लाई जाए। और हमें बड़ी खुशी है कि विद होल्डिंग टैक्स खाम माल पर और मशीनरी के ऊपर कम कर दिया गया है, 2% और 1%, 1% कर दिया गया, पहले से ज्यादा होता था। तो आई थिंक उससे एक लिक्विडिटी पे बहुत अच्छा असर आएगा। तो ये दो चीजें जो है बहुत अच्छी हुई है। यकीनन पाकिस्तान की जो एहसान मलिक साहब, हम थोड़ा सा इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, आपसे आगे भी बात होगी। आरिफ हबीब साहब बताइए कि अब तक जो पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल का जो मौक़िफ़ बयान किया एहसान मलिक साहब ने, ये जनरली काफ़ी पॉजिटिव चीज़ों को कवर किया, एक पॉजिटिव टोन नज़र आती है इस डिफ़िकल्ट और कोरोना बजट में, इस डिफ़िकल्ट माहौल के बावजूद। जी बिल्कुल, आई थिंक उन्होंने दोनों बातें की हैं। उन्होंने बातें की हैं जो पॉजिटिव हैं, वो भी बातें की हैं, और जो आपका सवाल था कि हुकूमत को और फर्दर क्या करना चाहिए था, उसको भी उन्होंने
ایڈریس کرنے کی کوشش کی ہے. اگر میں اس پر جو ہے وہ اپنے ویوز جو ہے وہ آپ سے شیئر کروں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے ایک بات کہی تھی, جو فائنانس منسٹر یہ کہتے رہے تھے کہ ہم ایک ٹیکس فری بجٹ جو ہے وہ دیں گے, کوئی نئے ٹیکسز نہیں لگائیں گے, تو آئی تھنک وہ انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے, اس میں وہ نظر آتا ہے. بلکہ کچھ تھوڑی بہت جس طرح احسان ملک صاحب نے بتایا کچھ جو ہے وہ چھوٹ بھی جو ہے وہ دی ہے. بٹ جہاں جیسا جو آپ کا سوال تھا کہ حکومت کو اور کیا کرنا چاہیے تھا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2 ایریاز جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پاکستان کے لیے کرٹیکل ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ہمیں ہماری جو ایس او ایز ہیں, جو ہماری گورنمنٹ مینج کمپنیز ہیں, اس میں ہمارے ریسورسز جو ہے وہ بہت زیادہ ضائع ہوتے ہیں. اس میں حکومت کو چاہیے کہ جلدی سے ان کے لیے پرائیورٹائزیشن کے جو ہے وہ پروگرام بنائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بجٹ میں جو انہوں نے 100 ارب کا جو ٹارگٹ رکھا ہے وہ بہت کم ہے میری نظر میں, جبکہ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ RLNG پاور پلانٹ جو ہے وہ ایک تو یہ اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہیں, اور عارف صاحب اور ایک تو اسٹیٹ اون انٹرپرائزز, دوسرا جو انرجی کا مسئلہ اتنا بڑا ہمارے سر پہ کھڑا ہے, یہ IPPs کا مسئلہ, یہ ہماری انرجی کے پورے اسپیکٹرم کا مسئلہ, یہ بھی 2 سال سے اس میں بھی کوئی بریک تھرو نہیں ہوا ہے نا. یہ بھی تو ایک حکومت کے کرنے کی چیز نہیں کی ہے. یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور اس پہ بھی تو توجہ کی ضرورت ہے. اور ایک دوسرا ایریا جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ بورنگ کر کے اس کو فائنانس کر رہی ہوتی ہے, اور ہمارا قرضہ جو ہے وہ بڑھ رہا ہوتا ہے, اور اس کی آئی تھنک جو پراپر ویلیو بھی جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے, اس پہ بھی ڈاؤٹس ہیں. تو حکومت کو چاہیے تھا کہ اس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں جو انہوں نے بجٹ رکھا ہے وہ بہت کم رکھا ہے, 70 بلین. ان کو یہ چاہیے تھا کہ اس کو 200-300 بلین جو ہے وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جو ہے وہ بجٹ جو ہے وہ بڑھاتے. تو اس سے تو گورنمنٹ کے اوپر جو پریشر ہے وہ کم ہوگا, اور جو ہمارے قرضے بڑھتے جا رہے ہیں, جو فائنانس منسٹر جو ہے بہت زیادہ کمپلین کرتے ہیں کہ ہمارے جو ہے وہ قرضے بڑھ رہے ہیں اور زیادہ تر ہمارا بجٹ جو ہے وہ ڈیٹ سروسنگ میں چلا جاتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم یہ ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں کریں اور پرائیورٹائزیشن کر کے ہم اپنے قرضے جو ہے وہ اتارے. تیسرا ایریا جو میں سمجھتا ہوں کہ جس کی امپورٹنس ہے, اور وہ یہ ہے. صاحب ہم آتے ہیں آپ کے پاس. احسان ملک صاحب, آپ یہ بتائیے گا کہ جو کارنر سٹون ہے, جو سلوگن ہے پاکستان بزنس کونسل کا, وہ میک ان پاکستان ہے. یہ بتائیے گا کہ ہمیں یہ فیڈ بیک ہے کہ پچھلے 3-4 مہینوں کے دوران جو ایک بڑی آپ کی کمپلین تھی کہ اسمگلنگ ہوتی ہے, یہ کھیپیے ہوتے ہیں, یہ سامان بہت سارا لاتے ہیں اور بکتا ہے, جس کی وجہ سے ہماری جو فاسٹ موونگ جو گڈس کمپنیز ہیں, FMGCs, ان کے مسئلے ہوتے ہیں, اور اس میں بڑا فرق آیا ہے, اور ان کمپنیز کی پرفارمنس اور ان کی آؤٹ پٹ اور ان کی سیلز بہت اضافہ ہوا ہے. ایک بڑی اچھی مثال قائم ہوئی ہے ایک ڈیفالٹ میں یہ کرونا کی وجہ سے. کیا یہ بات صحیح ہے, اور یہ کہ اس پوٹینشیل کو مزید ہم کیسے بڑھا سکتے ہیں اس بجٹ کے پس منظر میں؟ جی میرے خیال میں جی یہ جو کمی آئی ہے اسمگلنگ میں وہ اس وقت ایک فیئرلی کہنا پڑے گا کہ حکومت کے اقدام سے کم آئی ہے, اور جو فزیکل موومنٹ آف گڈس تھی, شپمنٹ تھی, ایئر کرافٹ کی موومنٹ ہوتی تھی, جو بیگیج میں آیا کرتا تھا سامان وغیرہ, وہ آنا بند ہو گیا. لیکن جو اقدام لینے چاہیے حکومت کو, ان میں کئی ایسے اقدام ہیں. مثال کے طور پر انڈر انوائسنگ جو ہوتی ہے اس کو قابو کرنے کے لیے ایک رائٹ دینا چاہیے. کسی کو بھی آ کر اگر وہ 15% زیادہ بڈ کرتا ہے تو وہ جو ہے وہ مال اس کو ٹرانسفر کر دیا جائے. انڈر انوائسنگ کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک الیکٹرانک ایکسچینج ہوتا ہے ڈیٹا کا, وہ اس کے اگریمنٹ کیے جائیں چین کے ساتھ اور دیگر جو ہمارے بڑے جو ٹریڈنگ پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ, معلوم ہو کہ کس پرائس کے اوپر وہ وہاں سے چلتا ہے اور کس پرائس پہ وہ یہاں پہ لایا جاتا ہے. یہ افغان ٹرانزٹ ریٹ کے اندر کافی مال آتا ہے جو کہ مس یوز کیا جاتا ہے, تو اس پہ ٹیکسز وغیرہ وہ لگائے جائے جو کہ پاکستانی گڈس پہ رکھتے ہیں, اور ان کو ریفنڈ کیا جائے جب وہ افغانستان چلے جاتے ہیں. اور تیسری بات میں اسمگلنگ پہ یہ کہوں گا, یا چوتھی بات میں اسمگلنگ پہ یہ کہوں گا کہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے
जाहिर है कि पोर्ट्स पे तो करना चाहिए, लेकिन ये दिखती हैं दुकानों के अंदर सब चीजें, तो दुकानों पे रेड्स करने की जरूरत है और इसमें प्रोविंशियल अथॉरिटीज की कॉपरेशन जो है वो बहुत जरूरी है। यकीनन। आरिफ हबीब साहब, ये फरमाइएगा कि एक और बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉर्नर स्टोन है, बल्कि बैकबोन है इस पूरे इस वक्त की जो माशी सूरत हाल है बजट के हवाले से दिया गया, वो कंस्ट्रक्शन पैकेज है। और यकीनन क्योंकि इसके साथ 42 इंडस्ट्रीज़ मुंसलिक होती हैं और ये एक टर्न अराउंड गेम चेंजर हो सकता है। अब इसके सारे जो फॉर्मलाइज हो गया इस बजट में, आप बताइएगा स्टील को और सीमेंट को छोटे छोटे कंसेशंस भी हुकूमत ने दिए हैं, इस सेक्टर को ये अपने पूरे पोटेंशियल को पहुँचे और वाकई ये गेम चेंजर साबित हो, इसको मटेरियलाइज करने के लिए क्या करना चाहिए और इसको कैसे ऑपरेशनलाइज करना होगा? बिल्कुल कमरान भाई, जो मैं तीसरी अहम चीज बात करने लगा था और वो यही था कि आई थिंक पाकिस्तान इन तमाम मसाइल से कैसे निकलेगा। जब हम सोचते हैं कि ये कैसे निकलेगा, क्या हम कर्जे जो है वो वापस, कंट्रीज जो है वो कर्जे वापस जो है वो जनरली नहीं करते, वो अपनी कैपेसिटी टू बोरो मोर और उसको सस्टेन करने के लिए अपनी जो है वो जीडीपी को बढ़ाते हैं, उसमें जो है वो तेजी से तेज रफ्तारी से ग्रोथ लाते हैं। जब वो तेज रफ्तारी से ग्रोथ जो है वो होती है तो फिर आपकी कैपेसिटी जो है ऑफ रेजिंग रेवेन्यू, एडिशनल रेवेन्यू और आपकी कैपेसिटी टू सर्विस देम जो है वो बढ़ती है। और उसके लिए जरूरी है कि हमारे इकोनॉमी के मुख्तलिफ जो सेक्टर्स हैं उनको आपको जो है वो इंसेंटिवाइज करना होता है कि वहाँ एक्टिविटी बढ़े। तो ये जो कंस्ट्रक्शन एक एरिया, जिस तरह हम कहते हैं कि हमारे 3-4 एरियाज जो है पाकिस्तान के तनाजुर में बहुत इंपॉर्टेंट है, वो एक एग्रीकल्चर है और एग्रीकल्चर अल्हम्दुलिल्लाह ये कोविड की वजह से भी जो है वो कम अफेक्टेड रहा है, थोड़ा सा लोकस्ट का उसका इशू चल रहा है, बट ये कंस्ट्रक्शन जो है वो दूसरा बड़ा अहम सेक्टर है और फिर जो है वो इंडस्ट्री भी है और आईटी भी है। लेकिन जो कंस्ट्रक्शन के लिए जो रिसेंट पीरियड में जो इंसेंटिव्स दिए गए हैं और मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से इसके ऊपर जो है वो काम हो रहा है, आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये अपनी थिंक टैंक के साथ मिलके ये इसके ऊपर जो है वो डिस्कशन की है और इस चीज़ को जो है वो उन्होंने डायरेक्शन दी है कि इसको जल्द अज जल्द जो है वो रोल आउट किया जाए, जो पॉलिसीज बनी है, ताकि इसमें जो है वो एक्टिविटी शुरू हो और जो वो चाहते हैं कि इसमें जो डेवलपर्स इन्वेस्टमेंट भी आए और जो अल्टीमेट बायर्स हैं उनकी तरफ से भी जो है वो डिमांड्स आए और उनको मॉर्गेज फाइनेंसिंग तो कैसे होगा? और भाई ये मेरा सवाल तो ये है कि इसको पूरे पोटेंशियल को कैसे पहुंचा, रास्ते में रुकावट क्या है? आई थिंक अब मुझे तो कोई ऐसी रुकावट नहीं लगती सिवाय इसके कि अब वो बैंकों के साथ इंगेज होके उनको जो है वो मॉर्गेज फाइनेंसिंग अवेलेबल करने के लिए जो है वो इंसेंटिवाइज करना है और वो ऑलरेडी इंसेंटिव्स काफी कुछ मौजूद हैं। आई थिंक उनके साथ मिलकर जो है वो ऐसे अरेंजमेंट्स जो है वो स्टेट बैंक गवर्नर को उन्होंने डायरेक्ट किया है कि आप जो है वो बनाए। तो आई थिंक उससे जो है आप ये देखेंगे कि उसके अंदर जो है वो बेहतरी आएगी और खासतौर पे जो भी कुछ तो एहसान मलिक साहब, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो आप तक आना पड़ेगा, वो ये कि पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल जाहिर है कि सबसे बड़ा जॉब प्रोवाइडर है इस वक्त क्यूमुलेटिव अगर हम देखें। आप क्या बिज़नेस को जो इस वक्त पाकिस्तान में पॉलिसी रेट्स हैं वो उसको आप लोग कैसे देखते हैं और फिर इस पस मंज़र में जो हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स पे प्रेशर है उसको मद्देनज़र रखते हुए आपके ख्याल में कितना पोटेंशियल है और आप समझते हैं कि इसमें मज़ीद रिडक्शन बहुत ही ज़रूरी है? क्या पोजीशन है आपकी इस पर? कि इस वक्त गुंजाइश है पॉलिसी रेट को कम करने की, चूँकि इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ने जो कमिटमेंट की है पाकिस्तान के साथ, वो आपका जो रुपी पे एक्सपोजर है उसको बफर कर सकता है। इन्फ्लेशन जो है वो कम होती जा रही है और अंडरलाइंग इन्फ्लेशन जो है वो बहुत कम हो गई है, तकरीबन 4% पे आ गई है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त कम से कम 1% का और मजीद गुंजाइश निकल रही है, जो कि इंशाल्लाह हमारी पॉलिसी कमेटी जो है वो आइंदा मुलाकात करेगी तो उसमें गौर करेगी। आरिफ भाई साहब, ये फरमाइएगा कि इस एक तरफ तो ये पॉलिसी रेट्स का मामला है, ये बताइएगा कि अब इस सफ़र को आगे बढ़ाने के लिए ये जो कोरोना की सूरत हाल है, खालिसतन कारोबार के लिए, सनत के लिए, इंडस्ट्री के लिए, हमारी इकॉनमी के लिए ये कितने रास्ते में खड़ी हुई है?
آئی تھنک یہ بہت زیادہ کرٹیکل ہے پاکستان کے لیے اور پاکستان کی معیشت کی فیوچر کے لیے. میں یہ کہتا ہوں الفاظ کہ یہ جو بجٹ ہے یہ تو نان ایونٹ ہے ان حالات میں. اور آج جو ہے وہ سارا دن جو مارکیٹ کے اندر زیادہ کنسرن جو تھا وہ اباؤٹ کورونا کا جو ہے وہ کی امپلیکیشن پاکستان پہ اور اس کے فیوچر اور اس کی وجہ سے لاک ڈاؤن جو ہے اس کی کیا سچویشن رہے گی, اسی کی بیسس پہ لوگوں کو جو ہے وہ اضطراب تھا. اور وہ اضطراب کی وجہ سے جو ہے وہ آپ نے دیکھا آج کی مارکیٹ کا جو ہے وہ جو نمبرز کل اسد عمر صاحب نے دیے اور پھر وہ آج بہت ہی سرخیوں سے چھپے, اس نے ایک سکیئر پیدا کیا ہوا ہے عارف بھائی آپ کے خیال میں؟ کل جو نمبرز آئے کہ ہمارے ظاہر ہے کہ جی بالکل وہ فیئر پیدا کیا ہوا ہے اور لوگوں میں بہت زیادہ انسرٹینٹی, کیونکہ زیادہ فیوچر جو ہے وہ بزنسز کا, ہماری معیشت کا, اکنامی کا جو ہے وہ سارے کا سارا اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور وہ یہ کہ حکومت جو ہے وہ اس کورونا کو کس طریقے سے ڈیل کرتی ہے, اور یہ جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی جو تھیوری ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ کامیاب رہتی ہے. اور ظاہر اس کے جو پروفیشنلز ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں, اور یہ حکومت ان کے ساتھ بھی مجھے یقین ہے کہ ان ٹچ ہوگی اور ان کے ساتھ مل کے جو ہے الٹیمیٹلی کس قسم کی پالیسی بنتی ہے. اگر ظاہر کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہوگا تو ڈیزاسٹر ہے فار اکنامی اینڈ بزنس, اور اگر اسمارٹ لاک ڈاؤن کامیاب ہو جاتا ہے تو آئی بلیو کہ پھر جو ہے وہ امکانات ہیں کہ ہم جو ہے ایک ریزنیبلی جو ہے وہ پرفارم کر سکیں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ جناب عارف حبیب, چیئرمین عارف حبیب گروپ, اور جناب احسان ملک سی او پاکستان بزنس کاؤنسل ہمارے ساتھ تھے. اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت, اللہ حافظ. ناصر.